अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एक दफ़ा फिर आपकी खिदमत में राना उस्मान और मोहम्मद ज़रीफ़ हाज़िर हैं। आज के प्रोग्राम में हम आपको बताएंगे कि जैसे तहरीक इंसाफ में तब्दीलियां आ रही हैं और जुनैद अकबर साहब जो है वो पीईसी के चेयरमैन भी बन चुके हैं और इसके अलावा उनको सदारत भी दे दी गई है खैबर पख्तूनख्वा की। क्या अली अमीन गंडापुर साहब, जैसे कि हमने अपने गुज़िश्ता प्रोग्राम में बताया कि इमरान खान नाराज़ नज़र आते हैं और अब क्या वज़ीर आला शिप भी उनसे ली जाएगी, और ये तफसीलात लेते हैं ज़रीफ़ से। ज़रीफ़, जैसे कि आपने सबसे पहले पेशन गोई ये की थी कि जुनैद अकबर साहब को अडयाला जेल बुलाया गया है, ओहदा जो है वो दिया गया है, इस हवाले से आगे क्या होने जा रहा है, क्या इम्कान है? क्योंकि आप जोशी तो है कोई नहीं कि आप अगला जो है वो पहले चीज़ बता दें, लेकिन ये बताएं कि होने क्या जा रहा है। आप बहुत शुक्रिया राना उस्मान साहब। देखिए, सोर्सेस होते हैं। ज्योतिषी वाली बात तो अब हम कहेंगे जी, ज्योतिषी या वो अंदाज़ा लगाना, तुक्का लगाना, वो एक किरदार है। साफ़ी का काम तुक्का लगाना नहीं होता। साफ़ी अपने सोर्सेस की बुनियाद पे दावा करता है। मैंने आपको पता है कल जो है वो पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का चेयरमैन जो है वो जुनैद अकबर की बात की गई, तो मैंने परसों ट्वीट किया था, वो आपको मालूम होगा। और परसों मैंने ट्वीट करके बताया था कि जो है वो अली मीन गंडापुर का नाम तो नहीं लिखा, लेकिन मैंने कहा था कि खैबर पख्तूनख्वा के जो तहरीक इंसाफ के सदर हैं उनको तब्दील करने का फैसला जुनैद अकबर और जो है वो उनके अलावा आतिफ खान को इमरान खान ने अडयाला जेल जो है बुलाया है। इतना मेरा ट्वीट था। अब ज़ाहिर है उसमें उसका मतलब फिर वही चीज़ें हुई सामने। असल में मुझे जो है वो ज़राए ने बताया था कि ये मामला होने जा रहा है, तो जिस पर मैंने ट्वीट किया। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये बात कन्फर्म है कि खुसूसन बुशरा बीबी की गिरफ्तारी के बाद जो है वो बानी पीटीआई इमरान खान गुस्से में है कि ये अली अमीन गंडापुर और इनकी जो क़यादत है वो क्या कर रही है। मतलब बुशरा बीबी केपीके में बैठी हुई थी, इन्होंने कहा है जी फैसला होगा, ये साथ लेकर आए और बुशरा बीबी भी गिरफ्तार हो गई। आपको पता है बुशरा बीबी की हमने एक प्रोग्राम में बात भी की थी कि बुशरा बीबी की गिरफ्तारी के लिए स्टेब्लिशमेंट कितनी बेताब थी। यहाँ तक भी कहा गया कि बुशरा बीबी को खान साहब छोड़ दें तो सारे मामला ठीक हो जाएंगे, बुशरा बीबी ये कर रही है वो कर रही है। लेकिन हमने देखा कि बुशरा बीबी जो है वो इमरान खान का प्रॉपर साथ दे रही है। मिथ्स बहुत सी चल रही हैं, यहाँ तक भी मिथ्स चलती हैं कि जी, मतलब कहा जाता है कि बुशरा बीबी का ताल्लुक जो है वो स्टेब्लिशमेंट से है और ख़ान को ट्रैप कर रही हैं, ये कर रही हैं। ऐसी बात लोग करते हैं, मतलब हम नहीं कह रहे, लेकिन लोग ऐसी बात करते हैं। लेकिन जो हकायक हैं वो ये कि बुशरा बीबी ने इमरान खान का भरपूर साथ दिया और उन्होंने साबित किया कि इमरान खान की जो एहलिया हैं, जो उनकी चॉइस है वो गलत नहीं है। क्योंकि अभी तक बुशरा बीबी इमरान खान के साथ डटी हुई हैं। बुशरा बीबी और इमरान खान दोनों जेल में है, ज़ाहिर अलग अलग जेल में है। अच्छा ज़रीफ़, जैसे कि आपने बताया बुशरा बीबी के हवाले से कुछ चीज़ें जो है वो जेल ज़राए से भी सामने आती हैं कि इमरान खान ने सख्ती से अली बिन गंडापुर से पूछा कि यार आप कैसे मुज़ाकरात कर रहे थे। ये मुज़ाकरात कर रहे थे कि बुशरा बीबी जो रिहा हुई थी उनको दोबारा आपने गिरफ़्तार करवा दिया। ये मुज़ाकरात के समरात आपने निकाले हैं और आप आगे भी हमें उम्मीद दिलवा रहे हैं कि आप ऐसा करें, ये कर लें, हम मुज़ाकरात से आगे चलेंगे, ये चलेंगे। तो उसके बाद इमरान खान ने ये बड़ा फ़ैसला किया और इसमें बुशरा बीबी की जो मशावरत है वो शामिल है, क्योंकि बुशरा बीबी केपीके में रह के आई हैं और उन्होंने बताया कि कैसे जो वज़रा आला है वो काम कर रहे हैं, उनके रिलेटिव कैसे काम कर रहे हैं, तमाम तर चीज़ें उन्होंने बताई कि उधर हो क्या रहा है केपीके में। भाईजान, एक ज़राए से खबर आ रही है कि एक कॉल लीक हुई है जिसमें मैं नाम नहीं लूँगा एक शख्स का, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पार्टी के एक बहुत अहम तरीन बड़े सबसे बड़े ओहदे पे बैठा हुआ, खैबर पख्तूनख्वा में एक बड़े ओहदे पे बैठा हुआ बंदा, नाम नहीं लेंगे हम, वो नाजेबा अल्फाज का इस्तेमाल कर रहा था बुशरा बीबी के बारे में। वो ऑडियो कॉल कहीं तक लीक हुई है, बुशरा बीबी तक वो आपको पता है बातें तो आजकल जो है वो सामने आ जाती हैं। उसके बाद फिर खान साहब को बुशरा बीबी जब अडयाला जेल में, जब जिस दिन 190 मिलियन पाउंड केस का फैसला था, बुशरा बीबी ने फिर सब कुछ बताया इनको कि ये मामलात हैं, ये चीज़ें हैं और ये मामला बाहर चल रहे हैं। उसके बाद फिर इमरान खान ने बड़ा फैसला लिया। उन्होंने कहा कि खैबर पख्तूनख्वा की जो वजारत आला है, यानी वो खैबर पख्तूनख्वा के जो अपना वहाँ की जो सदारत है पार्टी की तहरीक इंसाफ की, वो इन्होंने सूबाई सदर की जो सीट है वो इनसे ली। पहले मरले में अली मीन गंडापुर से सीट ली और दूसरे मरले में उनसे ओहदा भी ले लिया जाएगा। अब ज़्यादा अगर एकदम से ओहदा लिया जाता है तो इस पर पार्टी का बड़ा इम्पैक्ट पड़ता है। एक पार्टी है, पहले इसका लीडरशिप जेल के अंदर है, उसके वज़ीर आला को एकदम से इस तरह हटाना, ये पार्टी देखिए मैं आपको बताऊं, बुशरा बीबी बड़ी दबंग हैं। हमने अदालतों में भी बुशरा बीबी को देखा है कि वो उनके जज के मुंह पर बातें सुना देती हैं। कि मतलब जज साहब को एक दफ़ा उन्होंने, मुझे याद नहीं पड़ा, उन्होंने एक दफ़ा जज साहब को कहा कि लोगों का अदालती निज़ाम से एतबार उठ चुका है, आप जो मर्ज़ी फ़ैसला कर दें।
تو اب بشرا بی بی جو عمران خان کو آج کل مشورہ دیتی ہیں، تو عمران خان صاحب پہلے تو بشرا بی بی کی بات نہیں مانتے تھے، نہ علیمہ خان کی نہ بشرا بی بی کی، وہ کہتے تھے کہ آپ میری سیاست میں مداخلت نہ کریں. لیکن اب یہ چیزیں سامنے آئی ہیں کہ اب بشرا بی بی اور علیمہ خان کی جو باتیں ہیں عمران خان ماننا شروع ہو چکی ہیں، اور جو باہر کی صورتحال ہے جو ان کو آگاہ کیا جاتا ہے، کیونکہ اب بشرا بی بی باہر رہ کے آئی ہیں، تو انہوں نے عمران خان کو گائیڈ کیا ہے کہ باہر ہو کیا رہا ہے اور آپ اندر بیٹھے ہیں، اور باہر جیسے کہ عمران خان نے بھی ایک دفعہ کہا کہ آپ فرینڈلی کھیل رہے ہیں، تو باہر انہوں نے بتایا. دیکھیں دوسری طرف آپ دیکھ رہے ہیں شیر افضل مروت صاحب، اس کے حوالے سے بھی جو ججمنٹ آئی ہے، ججمنٹ میں لکھا ہے شیر افضل مروت کے حوالے سے کہ عمران خان نے کہا کہ شیر افضل مروت میرا وکیل نہیں ہے اور نہ ہی ان کو آنے دیا جائے. تو بڑی تبدیلیاں جو ہے ہونے جا رہی ہیں، اور جیسے کہ اب چیزیں پہلے مشاورت سے ہو رہی تھیں، لیکن اب مجھے لگتا ہے کہ اب مشاورت نہیں، اب سڑکوں پر دوبارہ سے دمادم مستقل اندر ہوگا. شیر افضل مروت اور علی امین گنڈا پور کا کردار کیا کہیں گے آپ؟ کیا ہے پاکستان؟ دیکھیں جی ان کی جو ورکنگ تھی وہ بھی بہت ہے پی ٹی آئی کے لیے، لیکن کردار یوں ہے کہ سب سے پہلے پرائرٹی جو تھی عمران خان کی، جیسا کیا ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ میرے سیاسی کارکن جو ہے ان کو ان کی رہائی کروائی جائے اور جوڈیشل کمیشن بنایا جائے. اب رہائی پہ تو سارے جو تھے وہ رضامند تھے، لیکن جوڈیشل کمیشن پہ رضامند نہیں تھے. تو بارہا یہی لوگ جا کے عمران خان کو کہتے رہے. شیر افضل سے تو ملاقات نہیں ہوئی، لیکن علی امین گنڈا پور صاحب بار بار یہی کہتے رہے کہ آپ سر ایک دفعہ ادھر چلے جائیں، خان صاحب آپ ادھر چلے جائیں، آپ ادھر چلے جائیں، آپ ادھر سے ادھر چلے جائیں گے، نتھیا گلی چلے جائیں گے. تو سب سے پہلے انہوں نے کہا میرے ورکر کا کیا ہوگا؟ انہوں نے کہا یہ ورکر جیل ہی وہ مقدمات بھگتیں گے. تو خان نے کہا کہ بس رہنے دے جی، میں ادھر ہی ٹھیک ہوں، آپ پہلے ورکر کو نکالیں اور دوسرا جوڈیشل کمیشن کا نوٹیفیکیشن مجھے دیں، اس کے بعد دیکھیں گے کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا، مجھے جیل میں پڑے رہنے دیں. اتنا دلیر لیڈر، اتنا دبنگ لیڈر جو ہے وہ ہم نے تاریخ میں نہیں دیکھا. لیکن جو صورتحال بنتی جا رہی ہے، تو وہ جو جن کے اوپر شک تھا سوشل میڈیا جن پر تنقید کر رہا تھا تحریک انصاف کا، ان کی مشکلات جو ہے وہ شروع ہونے جا رہے ہیں. اچھا عثمان، سمجھ نہیں آ رہی ہمیں کہ تحریک انصاف میں کی جو قیادت ہے، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ گنڈا پور سے تو اگر اعتبار اٹھ گیا ہے، جو چیزیں آپ نے بھی سامنے لائی، میرے بھی ساتھ جو انفارمیشن لائی ہے، تو قیادت کون کرے گا تحریک انصاف کی آؤٹ سیٹ؟ دیکھیں قیادت صرف عمران خان ہی کر رہے ہیں کہ عمران خان جس کو دیکھیں باہر صورتحال کچھ یوں ہے کہ اسٹیبلشمنٹ سے کوئی نہیں لڑ سکتا. اب وہ لوگ مینج کیسے ہو جاتے ہیں؟ دیکھیں اب تحریک انصاف کی ایک قیادت دیکھیں، کوئی نہیں لڑ سکتا، تو پھر جو جنید اکبر ہے پھر وہ بھی دیکھیں جنید اکبر کا تو آگے پتہ لگے گا کیا، لیکن وہ تحریک انصاف میں تب سے ہیں جب سے تحریک انصاف بنی ہیں، وہ پائنیئرز ہیں تحریک انصاف کے. تو جنید اکبر جو ہے وہ تقریباً میرے خیال سے تقریباً جو 20 سے 22 سال ہو گئے ہیں وہ تحریک انصاف کے ساتھ ہیں. اور تحریک انصاف کے ان لوگوں میں سے جو تحریک انصاف جب سٹارٹ ہوئی، یہ بنی سیاسی جماعت، اس کے بعد یہ پہلے ورکرز میں تھے جو اب رہنما بن چکے ہیں، لیکن انہوں نے بہت سی مشکلات بھی برداشت کی. لیکن دیکھیں ظریف صاحب، اس ملک کا سسٹم کچھ اس طرح ہے کہ آپ جیسے ہمیں دکھایا گیا کہ علی امین گنڈا پور صاحب پہ کتنی مشکلات آئیں جب وہ گرفتار ہوئے، ان کے بال کاٹے گئے جو بھی، یا کٹوائے جان بوجھ کے، ہمیں نہیں پتہ، وہ غائب کا علم تو نہیں ہمیں پتہ. اور شیر افضل صاحب کمپین کرتے رہے، اور لیکن ایک ہی شک کیا جاتا ہے کہ شیر افضل مروت جب کمپین کرتے تھے کوئی نہ ان کو گرفتار کرتا تھا نہ کوئی، تو پھر لوگ شک کرتے تھے کہ اتنے مشکل حالات میں بھی یہ کیسے کمپین ہو رہی ہے. اسی طرح مختلف جو وکلا جو تھے وہ آئے اور بڑی بوم حاصل کر لی اور بڑا نام حاصل کر لی، اور اب وہ ایم این ایز بن چکے ہیں. اور ایم این ایز بننے کے ساتھ ساتھ آپ کو پتہ ہے جب بندہ کوئی ایم این اے بنتا ہے تو بہت سی فیسلٹیز، جو سرکاری فیسلٹیز ان کو دی جاتی ہیں اور تنخواہ ہوتی ہے، اور ایم این اے پارلیمنٹ تحریک انصاف جو ہے وہ خان صاحب پیچھے نہیں ہٹ رہے، عمران خان ڈٹے ہوئے ہیں. اب جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ بھی کو بھی مشکلات ہے، حکومت کو بھی مشکلات ہے، اور بانی پی ٹی آئی جو ہے وہ ہمارے وہ پر بھی ٹی وی پہ نام نہ لے کے بانی پی ٹی آئی ہمارے وہ بھی آ گئے. تو عمران خان ڈٹے ہوئے جی، پیچھے نہیں ہٹ رہے، وہ ڈر رہے نہیں ہیں. اور عمران خان جو ہے اس وقت جو ہے وہ سب کے لیے سمجھ لے کہ وہ بلی ہے کہ جس کے گلے سے گھنٹی کوئی نہیں نکال سکتا. بہت شکریہ، آج کے پروگرام کے ساتھ ہم دونوں کو دیجیے گا اجازت. اللہ حافظ.